राम मंदिर कांग्रेस का बना पाती? क्या मोहन जी बना पाती? बस राम मंदिर का बता रहे हो, राम मंदिर क्या खाने को देगा किसी को? आप बताओ, आप वहाँ पे पूजा करने जाओगे, खाने को देगा? किसने तोड़ा बाबरी मस्जिद को? क्या कोई समाजवादी का बोल सका? क्या कोई बीएसपी का बोल सका? क्या कोई कांग्रेस का बोल सका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जिन लोगों को ये लगता है कि मोदी ने और योगी आदित्यनाथ ने सिर्फ और सिर्फ मज़हब के लिए ये कोशिश की और मज़हब के लिए ही राम मंदिर को बनाया, ऐसी कोई बात नहीं है। ये बिल्कुल सरासर गलत है। ये एक साजिश है। क्यों इलेक्शनों के ही दौरान ये चीज़ को जो है वो पाया तकमील तक पहुंचाया गया, राम मंदिर को बनाया गया, ये पहले से प्लानिंग की गई थी। इसी बारे में योगी आदित्यनाथ बात भी कर रहा है दूसरी पार्टियों के नाम लेकर कि क्या कांग्रेस ये बना पाती, क्या दूसरी पार्टी ये बना पाती, हमने तुम लोगों को राम मंदिर बना कर दिया है। तो अवाम जो है वो तो पहले जो है बड़े आराम से बेवकूफ़ बन जाती है। तो दोस्तों आइए हम आपको ये क्लिप दिखाते हैं कि उसका क्या कहना था। उसके बाद डॉक्टर इसरार अहमद साहब का जवाब भी जानेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। असदुद्दीन अवैसी साहब ने क्या कहा वो भी देखेंगे। मुस्लिम भाइयों ने इस पर क्या कहा, बाबरी मस्जिद के बारे में क्या कहा वो भी देखते हैं। वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव है। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। राम मंदिर कांग्रेस का बना पाती? क्या मोहन जी बना पाती? क्या बबुआ बनाते? उनका हिम्मत ही नहीं था। जय श्री राम बोलने में क्या परेशानी है? इसमें अल्लाह अकबर बोलने में क्या परेशानी है? जय श्री राम बोलो, मैं हिंदू राष्ट्र बनाओ, ये सब बेकार की बात है। बस राम मंदिर का बता रहे हो, राम मंदिर क्या खाने को देगा किसी को? आप बताओ, आप वहाँ पे पूजा करने जाओगे, खाने को देगा? जब हमारी बाबरी मस्जिद वहाँ थी तो मंदिर बनाया, क्या मतलब था वहाँ? सभी को पहुंचने के लिए कह रहे हैं राम मंदिर पे। हम क्यों जाएं? हमारे क्या मतलब है वहाँ जाने का? हम तो अपनी मस्जिद जाए। ये सीबीआई किस काम की है? जब बाबरी मस्जिद के क्रिमिनल ट्रायल का फैसला आया, जिन मुल्जिमों की मौजूदगी में बाबरी मस्जिद को शहीद किया गया, तो कोर्ट ने फैसला दिया कि कोई भी मुल्जिम नहीं है। हमने पार्लियामेंट में पूछा कि बताओ, क्या सीबीआई ने अपील क्यों नहीं की? किसने तोड़ा बाबरी मस्जिद को? क्या कोई समाजवादी का बोल सका? क्या कोई बीएसपी का बोल सका? क्या कोई कांग्रेस का बोल सका? मैं पूछा जाकर इन लोगों से कि बताओ तुमने बात क्यों नहीं उठाई? तो नजरें झुका दिए। मैं समझ गया क्योंकि मस्जिद मेरी शहीद हुई थी, इनकी नहीं हुई थी। मेरी मस्जिद को शहीद किया गया था। हजरत उमर फरमाते हैं, काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नल्लाह यरफउ बिहाज़ल किताब अक़वामन व यज़उ बिही आखरीन। अल्लाह अब इस किताब के जरिए कौमों को उठाएगा और इसी को तर्क करने के बाइस रुसवा कर देगा। यह है अब अबदुल आबाद तक के लिए, खासतौर पर मुसलमानों के लिए अल्लाह ताला का यह कानून। इस किताब को लेकर उठेंगे, सरबलंद होंगे, इस किताब को पीठ दिखाएंगे, जलील कर दिए जाए। ये गोया कि अब उम्मत मुस्लिमा की किस्मत जो है वो तुलेगी इस किताब की मीजान में। इसी में तय होगा कि इनके लिए उरूज हो या जवाल हो। इसी को वो जवाब शिकवा में अल्लामा इकबाल ने सादा तरीन अल्फाज में कहा था, वो जमाने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर और तुम खार हुए तारीके कुरान होकर। फारसी में इसी को मफहूम को जो अदा किया है जिस खूबसूरती से, उसका तो जवाब नहीं है कि ऐ मुसलमान, खार अज महजूरी कुरान शुदी, तुम जो जलीलो खार हो गए हो दुनिया में। एक सवाल शायर ने कभी किया था ना, बड़ा प्यारा सवाल था, है आज क्यों जलील के कल तक न थी पसंद, गुस्ताखी फरिश्ता हमारी जनाब में। बड़ा प्यारा सवाल है। जवाब अल्लामा इकबाल दे रहे हैं, खार अज महजूरी कुरान शुदी, कुरान से लाताल्लुक होने की बुनियाद पर तुम जलील और रुसवा हुए हो। शिकवा संजय गर्दिश दौरान शुदी, गर्दिश दौरान और गर्दिश फलक और फलक नाहंजार और फलक कज रफ्तार, इसको खामखा गालियां दे रहे हो, इसका खामखा शिकवा कर रहे हो, शिकायत कर रहे हो। ये तो है बाद सबाई हमा आबुर्दे तुस्त, ये तुम्हारे अपने करतूतों का की सजा है जो तुम्हें मिल रही है। तुमने कुरान को पीठ दिखाई, तुम जलील और रुसवा कर दिए। खारस महजूरी कुरान शुदी,
شکوہ سنجے گردش دوران شدی اے چو شبنم بر زمی افتندئی در بغل داری کتاب زندئی. اے وہ قوم جو شبنم کی طرح زمین پر پڑی ہے، اغیار اسے پاؤں تلے روند رہے ہیں، جیسے آپ صبح کو سیر کرنے نکلتے ہیں، سبزے پر پڑی ہوئی شبنم اسے آپ روندتے ہیں اپنے قدموں تلے. اے امت محمد، آج تو دنیا کی قوموں کے سامنے اسی طرح پابال ہے، سرنگوں ہے، لیکن ہوش میں آ کہ تیری بغل میں وہ کتاب زندہ موجود ہے. وہ کتاب زندہ جس نے کہ دنیا میں یہی جزیرہ نما عرب، وحشی لوگوں کا مسکن، نہ یہاں علم، نہ یہاں تمدن، نہ یہاں تہذیب، نہ یہاں تنظیم، کوئی ڈسپلن نہیں، کوئی حکومت نہیں، کوئی تہذیب نہیں، کچھ نہیں، تاریکیاں ہی تاریکیاں. یہی کتاب تھی جس نے اسے منور کیا. یہی کتاب تھی جس نے دنیا کا امام بنایا. یہی کتاب تھی جس نے دنیا کا معلم بنایا. یہ کتاب تھی جس نے نئے نئے علوم ایجاد کرنے سکھائے. یہ کتاب تھی جس کی بدولت یہی عرب تھے جنہوں نے یونان کے فلسفے اور سائنس کو جو مر چکے تھے انہیں زندہ کیا، ان میں نئی چیزوں کا اضافہ کیا اور اسپین کی یونیورسٹیوں کے ذریعے سے یورپ تک دوبارہ پہنچا دیا. یہ وہ کتاب ہے، در بغل داری کتاب زندگی. اقبال نے کیسے کیسے شکوے کہے ہیں. اسی قرآن میں ہے اب تر کے جہاں کی تعلیم، جس نے مومن کو بنایا مہو پرویں کا امیر. اس قرآن کو لے کر مسلمان نکلا ہے، ایک ہاتھ میں قرآن، ایک میں تلوار. برا نہ مانیے، قرآن تلوار کا نام بھی آپ اپولوجیٹک انداز میں نہ لیا کریں. انقلاب کی تکمیل تلوار سے ہوتی ہے، انقلاب کی تمہید کسی کتاب سے ہوتی ہے. اچھی طرح جان لیجیے، کبھی انقلاب صرف کتاب سے نہیں آیا. کتاب سے ذہن بدلتے ہیں، کتاب سے فکر بدلتی ہے، کتاب سے سوچ بدلتی ہے، کتاب سے ایک جماعت تیار ہوتی ہے، ایک قوت تیار ہوتی ہے. وہ 313 جو میدان بدر میں تھے وہ قرآن کا اعجاز کا ظہور تھے، لیکن ان کے ہاتھوں میں تلوار آئی ہے. ہم اسے ڈینائی نہیں کریں گے کہ در حقیقت انقلاب محمدی کی تکمیل میں یقیناً تلوار کا حصہ. لیکن یہ تلوار ہاتھ میں لینے والے آتے کہاں سے اگر قرآن کے ذریعے سے محمد الرسول اللہ نے وہ جماعت تیار نہ کی ہوتی. وہ کام کیا ہے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. وہ سارا عمل قرآن کے گرد گھوم رہا جس سے وہ جماعت تیار ہوئی. اور پھر اقبال نے اس کو بھی 2 جملوں کے اندر ادا کر دیا، ایک شعر کے 2 مصرے. با نشہ درویشی در ساز و دمادم زن، جو پختہ شوی خود را بر سلطنت جم زن. پہلے ہے وہ نشہ درویشی، وہ فقر، وہ صحابہ کرام کے وہ راتوں کو اللہ کے سامنے کھڑے رہنا، وہ تزکیہ نفس، وہ موعظہ قرآنی، وہ تزکیہ جو قرآن کے ذریعے سے ہو رہا تھا. 13 برس تک ہوا. اب جب ایک جماعت تیار ہو گئی، ایک قوت وجود میں آئی، تو اب اس قوت کو محمد رسول اللہ نے باطل کے نظام پر دے مارا، ٹکرایا. بانشہ درویشی در ساز و دمادم زن، چون پختہ شوی خود را بر سلطنت جم زن. تبھی وہ انقلاب آیا. جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا. تو اللہ تعالی اس کتاب کو اب میزان بنا چکے ہیں. وبالحق انزلناہ وبالحق نزل. یہ قرآن حق کے ساتھ نازل ہوا ہے، فیصلہ کن کتاب ہے. انہ لقول فصل وما هو بالحزل. یہ قول فصل ہے، حزل نہیں ہے، کسی شاعر کی شاعری نہیں ہے کہ آپ نے تحسین کی تو کیا اور نہ کی تو کیا. یہ کتاب وہ ہے کہ اگر مانو گے تو مہو پرویں کا امیر بنو گے، اور اگر اس کو پیٹھ دکھائے رکھو گے جیسے دکھائی تم نے تو ذلیل کر دیے جاؤ گے، رسوا کر دیے جاؤ گے، جیسے کہ آج کم سے کم 300 برس سے پوری دنیا میں مسلمان ذلیل اور خوار ہیں. تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ایسی ہی انفارمیٹیو اور اسلامک ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.